बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। अंधेर नगरी चौपट राज, ये इस वक्त मुल्की हालात हैं। नाज़रीन, बज़ाहिर पीपल्स पार्टी और नून लीग में घमसान की जंग है, लेकिन उसे कुछ लोग नूरा कुश्ती कह रहे हैं। लेकिन जिम्मेदार जराये ने कहा है कि उन्होंने पैगाम दिया है पीपल्स पार्टी की क्यादत और नून लीग की क्यादत को कि याद रखो, आप सब ने दोनों को हमने यहां पहुंचाया है, आपने इसी तनख्वाह पे काम करना है और ये सीज फायर करो। आगे ही इमरान खान की मकबूलियत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। नादरीन, पीपल्स पार्टी ने दूसरी तरफ वजीर आला पंजाब को ललकार दिया है। उन्होंने कहा है, नदीम अफजल चंद ने और शैला रजा साहिबा ने, जो पीपल्स पार्टी की बड़ी सरगर्म रहनुमा, उन्होंने कहा है पीपल्स पार्टी पंजाब वालों को फार्म 47 की पैदावार करार दे दी है। उन्होंने कहा ये तो जाली इलेक्शन से आए हैं, अवाम के मुंतखब नुमाइंदे ही नहीं। उन्होंने मरियम नवाज पर निश्तर तीर बरसाए हैं। दूसरी तरफ नादरीन, तरीके इंसाफ में भी तरीके इंसाफ केपीके के सदर जुनेद अकबर खान को चलने नहीं दिया जा रहा। उन्होंने कहा जो वजीर ने मेरे साथ जलसों में साथ दिया उसे वजीर आला ने फारग करवा दिया और मुझे कामयाब नहीं होने दिया जा रहा। मैं एक पाकिस्तान बानी पीटीआई की जदोजहद के लिए करता हूं। उन्होंने कहा वो लोग करीब हैं इस वक्त जो इमरान खान का एक्स पे पोस्ट रीट्वीट भी नहीं करते। नाज़रीन, दूसरी तरफ 26वीं आईनी तरमीम को जिस तरह गैर आईनी तरीके से की गई, उसके वजूद में आने वाली आईनी अदालत उन्हीं बेनिफिशरी जज से मान वो केस सुन रहे हैं कि 26वीं तरमीम होनी चाहिए कि नहीं। 32 से ज्यादा या 27 के करीब इसके बारे में दरख्वास्तें हैं। और सितम ज़रीफी ये देखें कि मुल्क में इमरान खान की रिहाई की बजाय पाकिस्तान तरीके इंसाफ पीटीआई को बड़ी मूवमेंट चलाए, क्योंकि अवाम 80% से ज्यादा इमरान खान के साथ है। लेकिन लीडरशिप कुछ लीडर मसलत का शिकार हैं। वो कह रहे हैं इमरान खान को जेल के अलावा कहीं भी भेजा गया तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। भाई, जेल तो जेल है, केस झूठे हैं। अगर आजाद जम्मू कश्मीर के लोग अपने हक के लिए निकल सकते हैं, गो कि उनके नाम भी ईसीएल में डाल दिए गए, उन्होंने नाल वित्रो हो गया, लेकिन वो फिर निकलेंगे। आखिर ये जुल्म की रात खत्म होनी है। दूसरी तरफ एक हुकूमती वजीर ने या मशीर हैं, उन्होंने कहा है, दावा किया है कि मरियम नवाज वजीर आजम बनेंगी। तो पीपल्स पार्टी कह रही है इनकी तो वजीर आला शिपी जाली है, इनके पास तो 20 सीटें नहीं थी। बानी पीटी इमरान खान ने आज जीएचक्यू हमले पर जब उन्हें बुलाया गया तो मीडिया ने जो कवर किया, याद रख लें, जेल में वो रिपोर्टर जाते हैं जिनको उन्होंने हुक्म दिया है। कोई मीडिया हाउस अपनी मर्जी से डयाला जेल में रिपोर्टर नहीं भेजता। ये मैं आपको खबर दे रहा हूं, इसे कोई इनकार करना चाहे तो मैं हाजिर खिदमत हूं, कुछ एविडेंस है मेरे पास। बदकिस्मती है कि साबित का गला घोंट दिया गया है। दूसरी तरफ नादरीन, इमरान खान की बहन अलीमा खान ने कहा है कि हमें पता है कि हमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंसाफ नहीं देना। पहले तोशाखाना 2 में 3 या 4 और समातों के बाद ज्यादा से ज्यादा सजा सुना दी जाएगी, लेकिन हमारी जदोजहद मुल्क की आज़ादी और जमहूरियत के लिए जारी रहेगी और जब तक हमारा भाई अंदर है हम ये जदोजहद करते रहेंगे। दूसरी तरफ हामिद मीर साहब ने अपने प्रोग्राम में पंजाब की एक वजीर के पुराने क्लिप सुना दिए जो नवाज शरीफ के खिलाफ थे। अब नून लीग जाने या पीपल्स पार्टी जाने, ये तो उनका काम है, लेकिन पीटीआई आपस में सोशल मीडिया पर लड़ रही है। अवाम हर कुर्बानी के लिए तैयार है। दूसरी तरफ सनम जवेद, जिसे पेशावर से गिरफ्तार किया गया था, पेशावर से गिरफ्तार नहीं, अगवा किया गया था, गिरफ्तार किया जाता तो 24 घंटे के अंदर वहां उधर थाने में जाके उसकी रिपोर्ट लिखते। इस मुकदमे में यह कहा जा रहा है, बाज लोगों का कहना कि उन्हें गुज़श्ता रोज सुबह 6:30 बजे कोड़लक पर जेल पहुंचा दिया गया। याद रखें, उनकी अदम मौजूदगी में उन्हें 5 साल कैद हुई थी। अब आ जाते हैं नाजरीन, इमरान खान ने अपनी पार्टी को पैगाम दिया है कि खबरदार अगर आपस में ग्रुपबाजी की। इलामा नासिर रिजवी चेयरमैन अब्बास रिजवी साहब
سینٹ میں ہوں گے محمودہ اچکزئی ہوں گے، کیا پی ٹی آئی میں ایک لیڈر نہیں؟ اب لیڈروں کو بھی سوچنا ہوگا کہ عوام نے تو گولیاں کھا لی، شیلنگ کھا لی، لیڈروں نے بھی قربانی دی، لیکن جو لیڈر مسلط کا شکار ہے دونوں طرف کھیل رہے ہیں۔ عمران خان نے جب تک اپنی پارٹی سے گندے آنڈے ٹوکری سے باہر نہ پھینکے تو ان کے صاف آنڈے بھی ڈیمیج ہوں گے۔ ناظرین، دوسری طرف رانا ثناء اللہ جو وزیر ہیں جو الیکشن ہار گئے تھے، انہوں نے دعویٰ کیا یا ان کی خواہش ہے یا ان کو مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے، مریم نواز وزیر اعظم بننے کی تیاری کر رہی ہیں۔ رانا ثناء اللہ کا ٹاک شو میں انکشاف، انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان کے مشیر برائے سیاسی امور سینیٹر رانا ثناء اللہ جو الیکشن ہار گئے تھے فارم 47 والے ووٹوں سے، سینیٹر نے کہا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مریم نواز وزیر اعظم بننے کی تیاری کر رہی ہیں بغیر عوام کے، بغیر ووٹوں کے۔ یہ وزیر اعظم کیسے بنتے ہیں؟ یہ تو کیئر ٹیکر بھی نہیں بن سکتے، کیونکہ کیئر ٹیکر ابھی غیر جانبدار ہونا ضروری ہے، جانبدار کو تو آئین نہیں اجازت دیتا۔ لیکن آج کل خیر بلی F-16 بن سکتی ہے، چوہا رافیل بن سکتا ہے، کوئی جس کو مرضی اغوا کر لے اٹھا لے۔ پاکستان میں خواہشوں پہ کام اور ضد اور انا پر ہو رہے ہیں، جبکہ قانون کو نست و نابود کر دیا گیا ہے۔ خیر، رانا ثناء اللہ وزیر اعظم کی تیاری کر رہے ہیں۔ نجی ٹی وی کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شہباز شریف خود وزارت عظمیٰ مریم نواز کے حوالے کریں گے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف کارکردگی کی بنیاد پر آئندہ بھی وزیر اعظم کے امیدوار ہوں۔ رانا صاحب دو کشتیاں سوار ڈوب جاندے نے، یہاں شہباز شریف نال کھڑے ہو جاؤ، تسی تو ساڈے پرانے دوست ہو، چلو جان پہچان والے ہو، نالے یہ کہندے ہو صاحب چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، یہاں کہو وہ بن رہی ہے یا کہو نہیں بن رہی۔ اس کے علاوہ رانا ثناء اللہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل کا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں، جب بھی مدت ختم ہوگی وہ گھر جائیں گے، فیلڈ مارشل وزیر اعظم یا صدر ہاؤس آنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ رانا ثناء اللہ کو بڑی انسائٹ خبریں ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب، آپ کو یاد ہوگا آپ کو اغوا کیا گیا تھا، آپ کے منہ سے اور یہ چیزیں صاف کر دی گئی تھی، آپ پر بھی ایک مقدمہ ہوا تھا منشیات کا، تو اس وقت بھی ہم نے کہا تھا یہ غلط ہوا ہے۔ تو آج جو کل غلط تھا آج ٹھیک کیسے ہے؟ جو آج ٹھیک ہے کل غلط کیسے تھا؟ خیر یہ تو آج کل سیاست دان ہیں، انہوں نے ہر پارٹی کے کرنے ہیں۔ لیکن ناظرین، گزشتہ روز بھی عمران خان کی فیملی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی گئی۔ جیل حکام کے مطابق بھی، عدالت کے مطابق بھی، جیل مینول کے مطابق بھی حکومت میں عجیب سرکشی سی چل رہی ہے۔ عمران خان کی بہنوں کی ملاقاتیں اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھی رہی، ان کی تینوں بہنیں۔ علیمہ خان ملاقات نہ ہونے کی صورت میں اپنا مقدمہ عوام کے سامنے لے آئی۔ جب وہ اڈیالہ روڈ سے ریلی کی شکل میں گزری تو منظر کچھ لمحوں کے لیے یوں تھا کہ گویا یہ ریلی نہیں بلکہ ایک عظیم الشان جلسہ ہے۔ علیمہ خان نے اپنے چاہنے والوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ جس سے محبت اور حوصلہ افزائی کے لیے میرے پاس آتے ہیں وہ میری ذمہ داری کو مزید بڑھا دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج اڈیالہ جیل پر میرا بھائی عمران خان اڈیالہ جیل کے مقیم کا، اڈیالہ جیل کے رہنے والوں کا مہمان ہے، اس لیے وہ اپنی محبت میں ہر دفعہ نکلتے ہیں، اور جو محبت عوام میرے لیے نچھاور کرتی ہے وہ میرے حوصلے کو مزید بڑھاتی ہے۔ اڈیالہ جیل روڈ پر گویا ایک شاندار جلسہ برپا ہوا جس میں عوام کی غیر معمولی تعداد شریک تھی۔ اس کے علاوہ عمران خان کی توشہ خانہ 2 کیس میں سماعت ہوئی اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو اسی ہفتے اس کیس میں 3-4 سلمان صفدر نے بھی کہا ہے، علیمہ خان نے بھی کہا ہے، جو سلمان صفدر عمران خان کو سزا سنا دی جائے گی، اور پھر یہ کہا جائے گا کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کیا جائے گا۔ اس بارے میں گفتگو کرتے ہوئے سلمان اکرم راجہ جو سیکرٹری جنرل ہیں، جنہوں نے ایک غلط آدمی کو پنجاب اسمبلی میں تعینات کر دیا، یقیناً سلمان راجہ کریڈیبل آدمی ہے، جینون آدمی ہے، لیکن انہیں مس گائیڈ کر دیا گیا، وہی کھوٹے سکے پی ٹی آئی کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور سلمان اکرم راجہ کو ان پہ نظر رکھنی چاہیے۔ خیر یہ ان کا، انہوں نے سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ خان صاحب کو شاید اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل گیا، اس حوالے سے ہمیں بہت تشویش ہے، یہ شاید ان کا منصوبہ ہے خان صاحب کو منظر عام سے ہٹانے کا، ان کی فیملی اور وکلا سے رابطہ منقطع کرنے کا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے اس حوالے سے قوم کو پیغام دیا کہ اگر ایسا کچھ کرتے ہیں تو پھر آپ کو مذمت کرنا ہوگی، یعنی کہ سڑکوں پہ نکلنا ہوگا، لیکن لیڈر آگے آئیں گے، اس دفعہ کارکن پیچھے ہوں گے۔ لاہور میں کتنے ایم پی ایم این اے ہیں اور کتنے ریلیاں نکالی، ذرا اس کا ریکارڈ بھی عمران خان کو بھجوا دیں۔ عالیہ حمزہ سے پوچھ لیں، میری عالیہ حمزہ سے خود بات ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں مجھے چلنے نہیں دیتا، جنید اکبر خان کو نہیں چلنے دیتا۔ جو عمران خان کی رہائی کے لیے جدوجہد کرتے ہیں ان کے لیے پارٹی میں ہی کچھ لوگ رکاوٹ ڈالتے ہیں، لیکن یہ پارٹی کا
کرنا کہ بیرسٹر گوہر نے اس حوالے سے کہا ہے کہ خان صاحب کو ڈیالہ جیل سے منتقلی کے خلاف اعلیٰ عدلیہ جائیں گے. سب سے درخواست کروں گا کہ ایسے اقدامات نہ اٹھائیں، یہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہوگا. خان صاحب کو آئسولیشن میں نہیں رکھا جا سکتا، سختیاں بہت ہو چکی، تناؤ بہت بڑھ چکا، اس سے مزید تناؤ. گوہر صاحب اب آپ کو پتا چلا جب 9 مئی کے ایک بندے پر 20 مقدمہ درج کر دیے گئے، عمران خان پر 300 ہو گئے. یہ پہلے دن آپ کو سٹیپ لینا ہے. اس ملک میں عدلیہ اور سرکاری اداروں سے آپ کو انصاف نہیں ملنا. یہ تو تاریخ بتا رہی ہے. صحافی کیوں کامیاب نہیں ہو رہے؟ 60 سے زیادہ صحافی نوکریوں سے چلے گئے کیونکہ صحافی متحد نہیں ہو رہے، کٹھے نہیں ہو رہے. تو باری جو طاقتوروں کے خلاف بولے گا، اس حکومت کے خلاف بولے گا، اس کی گردن ذبح کر دی جائے گی. مطلب ہے اس کو صحافت کرنے کے قابل نہیں چھوڑا جائے گا. خیر ناظرین، یہ تو عام باتیں ہیں. جبکہ دوسری طرف ملک کے حالات یہ ہیں کہ کوئٹہ فرنٹیئر کور بلوچستان کے ہیڈ کوارٹر کی حوالگی کے لیے لواحقین رقم لے جانے کا انکشاف ہوا ہے. حملے میں مارے جانے والے راہگیر باپ بیٹا کی لاشیں ورثاء کے حوالے کرنے کے 35,000 روپے مانگے گئے. ہسپتال میں غریب رشتہ داروں نے چندہ کر کے 16,000 روپے رشوت دی. یہ الزام لگایا ہے، مبینہ الزام ہے. میں اس کو نہیں کہتا یہ صحیح ہے یہ غلط ہے. دوسری طرف میں نے گزارش کی ہے کہ صنم جاوید کو کوڑ لکھپت جیل منتقل کر دیا گیا. یہ غیر آئینی کام ہوگا. کیا پشاور میں جو پولیس وہاں سے پکڑ کے لائی، جس کو 2 ڈالوں میں ڈالا گیا، جس پہ وہ پوچھتی رہی میرا کیا قصور ہے، کیا اس تھانے میں رپٹ لکھی؟ کیا ادھر سے لاہور سے جانے والی پولیس نے یا جس نے بھی گرفتار کیا قانونی کارروائی کی؟ ایسے نہ کیا تو ان پولیس افسروں کے خلاف قانون کے کارروائی نہ ہوئی تو یاد رکھ لیں ملک میں سخت نقصان ہوگا. ناظرین، دوسری طرف عمران خان تو میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں وہ نہیں ٹل رہے. انہوں نے کہا ہے کہ میری جدوجہد جاری رہے گی. اب عمران خان کی جیل میں رہنے میں لیڈرشپ کا بھی کچھ نقصان ہے. کچھ اچھے لیڈر بھی ہیں. ناظرین، اس سے پہلے کہ میں ندیم افضل چند صاحب نے پنجاب حکومت کو ایک ناکام نااہل نالائق حکومت دی ہے، اور ندیم افضل چند کا 24 مارچ 2025 تک پنجاب حکومت نے صرف میڈیا کو 9 ارب روپے، سرکار کے پیسوں کا 9 ارب روپے اپنی ذاتی تشریح کے لیے لگا دیے ہیں. اس میں سوشل میڈیا شامل نہیں ہے. 5-5 لاکھ روپے نوید افضل چند کے مطابق 5-5 لاکھ روپے کے ٹویٹس کا بڑی دیر سے قصے زبان زدے عام ہیں. ناظرین، اب آ جاتے ہیں کہ ندیم افضل چند نے جو کہا ہے کہ مریم نواز کسی سے مشاورت نہیں کرتی، وہ کیا کہہ رہے ہیں اب ان کی زبانی سنیں. پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے ترجمان ہیں. اب یہ انہوں نے دنیا ٹی وی میں مہر بخاری صاحبہ جو 10 بجے کا پروگرام کرتی ہیں، یہ کیا فرما رہے ہیں ندیم افضل چند صاحب؟ آپ لوگ ان سے مشورہ نہیں کرتی ہیں؟ آپ سے وزیر اعلیٰ؟ نہیں، بالکل نہیں کرتی. میں رانا صاحب گواہ ہیں، کوئی مشاورت نہیں. اتحادی جماعتوں سے وفاق میں ہوگی مشاورت. میاں شہباز شریف صاحب کرتے ہیں، لیکن صوبائی لیول پہ بالکل کوئی مشاورت. آپ ان کے جو اور صوبائی لیول پہ تو مجھے نہیں لگتا کہ سوائے بیوروکریسی کے کوئی ان کی اپنی سیاسی لوگوں کی مشاورت بھی شامل ہو. اگر رانا صاحب جیسے سینئر لوگ ان چیزوں کو ہینڈل کرتے ہوتے تو شاید آج یہ نوبت بھی نہ آتی جو اس وقت تلخی بنی ہوئی ہے. اب ندیم افضل چند میرے تو بھائی ہیں، دوست ہیں کہ رانا صاحب ساتھ بیٹھے ہیں. رانا صاحب کی کیا ضرورت ہے کہ مریم صاحبہ کے بارے میں کریں؟ رانا ثناء اللہ کا میڈیا کو تانا، ہاں ہم تانے دیں کیونکہ ہم اپنے دیانتداری سے کام نہیں کر رہے. ہم غلام بن چکے ہیں. کچھ لوگ مجبوراً کہہ لیں، مسلطاً کہہ لیں، ڈرپوک کہہ لیں. بدقسمتی ہے صحافی وہ کردار نہیں کر. نثار عثمانی جو ڈان اخبار کے بیورو چیف تھے، ان پی ایف یو جے کے صدر رہے، انہوں نے کہا صحافی جج سے زیادہ غیر جانبدار ہوتا ہے. لیکن کاش چلے. خیر، ندیم افضل چند کیا کہہ رہے ہیں یہ سنیں. دیکھ کے مجھے جو ہے وہ خوشگوار حیرت ہو رہی ہے کہ آپ کو تو نہ پیپلز پارٹی، نہ پی ایم ایل این، نہ گورنمنٹ، آپ کو تو کبھی ادھر جو ہے وہ بات کرنے کا خیال ہی بہت کم آتا تھا. آپ تو ڈیالہ جیل سے باہر ہی نہیں نکلے پچھلے 8 مہینے سال ہو گیا ہے. تو چلو ایک موضوع یہ بھی آپ کو ملا ہے کہ اب ٹاک شو میں ہے جو ہے وہ اس کے بارے میں یہ تو رانا صاحب زیادتی ہے نا. تو یہ زیادتی ہے نہیں. رانا ثناء اللہ صاحب معافی چاہتے ہیں، میں نے کہا رانا ثناء اللہ صاحب غلط کہہ رہے ہیں. آپ نے نواز شریف عمران خان کی تقریر پر کس نے پابندی لگوائی؟ تصویر کی کس نے پابندی لگائی؟ یہ جو نورا کشتی کر رہے ہیں آپ وقتی طور پر فوکس کر رہے ہیں. گو کہ آپ کو آج میسج مل گیا ہے ان کی جانب سے دونوں جماعتوں کو کہ
ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਨਾ ਰਹਿਣਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ करके नौकरी करो। बहरहाल सियासत में कोई भी बात ख़त्म ही नहीं होती, आज के दोस्त कल के दुश्मन, कल के दुश्मन आज के दोस्त, ये रवायात बड़ी गंदी हो गई हैं। नाज़रीन, इस मौके पर पंजाब के बारे में शाहिद हटक बड़ा दबंग बोलते हैं, केपीके से हैं, वो क्या गुफ्तगू करते हैं, पंजाब हकीकत क्या है ये भी सुन लें। शाहिद खटक जो केपीके से हैं, पंजाब तो क्या 80% सीटें अवाम जिसके साथ वो पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, उस पार्टी को आप कॉर्नर करके जमहूरियत नहीं, डिक्टेटर से बदतरीन स्याह दौर गुजर रहा है। पंजाब के ऊपर देखिए, एक चीज, ये मोबाइल मेरा है और ये दोनों मोहतरमा जो है ये इस मोबाइल के ऊपर लड़ना शुरू हो जाए, मालिक मैं हूं और ये मेरे मोबाइल के ऊपर लड़े। पंजाब तहरीक इंसाफ का है, पंजाब को तहरीक इंसाफ 2/3 मेजॉरिटी दी, इनकी चीफ मिनिस्टर वो फॉर्म 47 की पैदावार है, वो खुद हारी हुई है। पंजाब तो इमरान खान का है, पंजाब के लोग तो इमरान खान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं और ये जी आपस में बड़े लड़े हुए। पंजाब के लोग इन दोनों जमातों से नफरत करते हैं। और रही बात मरियम नवाज की, मरियम नवाज, शाहिद हटक ने कहा कि पंजाब तो है, ये दोनों जमातें एक दूसरे नुरा कुश्ती कर रहे हैं, पंजाब तो इमरान खान का है। इसीलिए शर्जील मेमन जो वजीर हैं सूबाई, उन्होंने चैलेंज दिया है वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहबा को, आप अपनी सीट छोड़े, मैं सिंध में अपनी छोड़ दूँ, साफ शफाफ इलेक्शन कराएं, देखते हैं अवाम किसको मुंतखब करती है। ये बड़ा मुनासिब सा चैलेंज है। हाँ, मौजूदा सिलेक्शन कमीशन, माफी चाहता हूँ, इलेक्शन कमीशन नहीं, न्यूट्रल इलेक्शन कमीशन आए। शर्जील मेमन ने कैसे चैलेंज किया, उनकी जुबानी ही सुन लें। और मैंने उस पर मुझे एक और बात भी कही थी, काश कि मेरी उस बात को सब्जी दी जवाब देती। तो मैंने कहा जी, बात सुनिए, अगर आप समझते हैं कि आपने बहुत बड़ा काम किया, कारनामा किया ना, तो जिस चीज से चीफ मिनिस्टर साहब इलेक्शन लड़ी है और जिस चीज से मैं इलेक्शन लड़ा हूं, दोनों रिजाइन कर देते हैं और दोबारा से इलेक्शन कर देते हैं। पता चलेगा पब्लिक आपके साथ है, कैसे भी टिकटॉक और ये जो आपको आलमी शोहरत स्टार के जरिए मिल रही है वो आपके साथ है। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, पता चल जाएगा आपके साथ बहुत बड़ी अगर पब्लिक की नुमाइंदगी है। मैं किसी और चीज में नहीं जाऊंगा, ना किसी प्रीवियस इलेक्शन में जाऊंगा, किसी में जाऊंगा। लेकिन एक तो लड़ाई, एक तो आपने प्रोमोट कर, मैं आपने को इंट्रो में एक चीज आप बहुत छोड़ गए साहब, प्रोड्यूसर साहब को बोलिए दरअसल वहां से ले आए, ये एक और चीज काफी ट्विस्ट की है। एक साथी था, साथी तो मैं तो नहीं कहूंगा। देखें नादरीन, ये तो बड़ी माकूल है, साफ शफाफ इलेक्शन हो, आरओ रिटर्निंग अफसर ईमानदार हो, जो वोट डाले वो डाले, ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, कौन कितने पानी में है, कोड़ा थे कोड़े का मैदान, लेकिन ये नहीं करेंगे। इसी सिलसिले पे पलवशा साहिबा जो सेनेटर है गालबन, नहायत काबिल एहतराम है, उन्होंने बिलावल भुट्टो ने उन्होंने पंजाब हुकूमत पर जो तानेबाजी किया वो सुनिए जरा। अब दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर वज़ीर आज़म भी बनाते हैं, सदर भी बनते हैं और तवज्जो हासिल करने के लिए अच्छे बयान दे रहे हैं। अब पलवशा साहिबा सेनेटर साहिबा नहायत काबिल एहतराम है, अब इनकी जुबानी। साहब ने कभी मोदी को अपने घर नहीं बुलाया। बिलावल साहब ने तो हमेशा ये नारा लगाया कि मोदी का जो यार है गद्दार है। हम आज भी इसी नारे पर खड़े हैं और ये नारा उन्होंने उस वक्त लगाया जब यहाँ मोदी को जो है वो एक देवता बना के पेश किया जा रहा है। नाज़रीन, वो कह रही है कि बिलावल साहब ने तो कभी मोदी को घर में नहीं बुलाया, वो तो कहते हैं मोदी का जो यार है। तो बिलावल साहब ऐसे नरेंद्र मोदी किसके घर आए थे? अगर आपको पता हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, मेरी रहनुमाई होगी, मैं आपका ममनू रहूंगा। शैला रज़ा और नदीम नज़र ने नून लीग को खूब आड़े हाथों लिया है, आजकल पार्टी की आदत को नाको चने चुबाए हैं। नाज़रीन, ये वो सूरत हाल है। नाज़रीन, एहतताम पर मैं जुनैद अकबर खान जो पीटीआई केपीके के सदर हैं उनकी गुफ्तगू सुनाऊंगा। कहा है कि बड़े मुतवसत तबके के हैं, इमरान खान के जानसार हैं। वो कह रहे हैं कि उनके साथ ज्यादती हो रही है और इमरान खान और शायद उमर अयूब तो कोई ना फैसला करें, लेकिन सलमान अकरम राजा, अली जफर, असद कैसर और ऐसे सीनियर लोगों को आना चाहिए। अगर ये पार्टी आपस में इख्तलाफात रही तो यह फिर इमरान खान को छुड़ा सके। अब जुनैद अकबर साहब की जुबानी मशाल यूसुफजई से जिन साहब का ताल्लुक खराब था तो दरवाजे बंद थे, जब ताल्लुक बहाल हो गए तो दरवाजे खुल गए। तो लोग पूछना चाहते कि क्या वजूहात है, कैसर साहब के भाई और शाहराम के भाई को जिस तरह उसको हटाया, जिस तरह उसको तंग किया जाता, उन बेचारों का सिर्फ गुनाह ये था कि जब खान ने मुझे सूबाई सदर बनाया तो उन्होंने वो जलसा कोशिश की, बल्कि सीएम साहब ने अफत की कि उन्होंने पैसे लेने से इनकार किया और इसी का वाहिद जुल्म ये थे। इसके बाद उसको मुसलसल तंग किया कि ज्यादा रहा और बात परफॉर्मेंस की। अगर इसकी परफॉर्मेंस पे है, अगर वो जीरो है तो बात लोग माइनस है, तो फिर वो भी परफॉर्मेंस तो उसको जबरदस्ती पिटाता है। तो कोई इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, इस तरह होता रहता है, फिर इकट्ठे हो जाएंगे। कहती थी कि बिलावल मेरा भाई है और
भाई साहब के हवाले से हमारे बुजुर्ग नहीं, ये सारे एक ही खानदान है, सारे एक ही खानदान है। मुझको लूटो, पैसे कमाओ। जुनैद अकबर साहब कहते हैं मिसाल यूसुफजई जब अली अमीन गंडापुर से नहीं थी तो फिर अब उनके साथ वो जेल के दरवाजे भी खुल गए। दो वुज़रा को इसलिए किया गया, उन्होंने इमरान खान की रिहाई के लिए 27 सितंबर को पेशावर में ज़्यादा ताउन किया। इस पे तरीके इंसाफ की मौजूदा क्या है, बैरिस्टर गोहर को कुछ नहीं पता हो लेकिन पार्टी के चेयरमैन हैं, उन्हें कोई कार्रवाई करनी चाहिए। खुदारा अब अवाम की कुर्बानियों की बजाय लीडरों को आगे आना होगा, इसी में आपकी बेहतरी है। अगर नहीं आओगे तो फिर आपके लिए ही नुकसान होगा। हमारे दोस्त अरशाद भट्टी ने जियो के एक प्रोग्राम में कुछ बातें कही हैं, वो भी सुन ले। वीलॉग खत्म करता हूं तो आपका टाइम कीमती है। महमूद खान अचकज़ई साहब और बाकी जो ये हैं नासिर साहब हैं, तो ये दोनों जो हैं ये जो एक अलायंस बनने जाए, आगे बनने की कोशिश हो रही है या बनाने की कोशिश हो रही है अपोजिशन का, बाकी जमातों का, उसमें बड़े ही हेल्पफुल होंगे। फिर महमूद खान अचकज़ई साहब की मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी से भी उनके हलकों में बड़ी कहीं में पजीराई है, कहीं में हल्की फुल्की मुखालफत है, तो उधर भी वो बहुत सारा अपना किरदार अदा कर सकेंगे। तो इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दूसरी अपोजिशन जमातों से जोड़ना, अलायंस बनाकर आगे चलना और कोई एक ऐसी बात करना कि जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आगे जाकर फायदा हो, ये पॉसिबल लगता है। इरशाद भट्टी साहब के मुताबिक महमूद खान अचकज़ई और राजा नासिर अब्बास का फैसला इमरान खान का बेहतर है। कल क्या होगा, लेकिन कोई बहुत बड़ा होने वाला है। कल क्या होगा मुझे नहीं पता नाज़रीन, लेकिन खिचड़ी बहुत पक गई है। आखिर में एक सिर्फ अलीमा खान ने क्या कहा, इमरान खान की आवाज बंद करने की कोशिश में इनका खौफ नजर आ रहा है। अलीमा खान के इस क्लिप के साथ ही इजाजत चाहूंगा। अलीमा खान साहबा ने क्या कहा, ये इमरान खान को जितना ये आवाज बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, एक चीज बस याद रखें, इससे इनका खौफ नजर आता है इमरान खान का भी। अलीमा खान कहती हैं जितना ये इमरान खान को जो बंद करते हैं इनका खौफ नजर आता है। खौफ में बज़ाहिर हुक्मरान ही नजर आते हैं, क्योंकि चोरी से मैंडेट करने वाले, अवाम की राय के बरखिलाफ आने वाले अवाम में, मुल्क में अमन कायम नहीं कर सकते। पाकिस्तान जिंदाबाद।